अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद करता हूँ आप लोग दुनिया में जहाँ भी मौजूद हैं खैरियत से हैं, खुश हैं और आपकी ज़िंदगी बेहतर गुजर रही है। कुछ दिनों से तबीयत नासाज है, ख़ास तौर पे आज जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ मेरे गले में भी दर्द है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे, मेरी फैमिली को और मेरे तमाम सब्सक्राइबर्स को सेहत दे, ज़िंदगी दे और हम सब के लिए आसानियाँ फरमाए। अगर आप में से किसी ने भी अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मुझे सपोर्ट करने के लिए सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद अगर हो सके तो उस ऑडियो को अपने जानने वालों में शेयर कर दें। अच्छा गाइस, मैं आपके साथ वक्तन फ़वक्तन बहुत सारे वाक़यात शेयर किया करता हूँ, लेकिन कोई ना कोई वाक़या इस तरह का ज़रूर हुआ करता है जो कि यकीनन हमारे जहनों पे ना सिर्फ असरात छोड़ता है, बल्कि हम बाद में उस वाक़ये के बारे में जब सोचते हैं या उस वाक़ये पे गौर करते हैं तो अंदाज़ा होता है कि ये जो कुछ हुआ था या जिसके साथ भी हुआ था ये बहुत ही खौफनाक था। ये कहानी मिस इफ़्फ़त की कहानी है और ये 1992 की कहानी है, उस दौर की कहानी जब ये लोग मलीर के एरिया में रहा करते थे। ये बताती है जहाँ पे हमारा घर मौजूद था, बेसिकली ये जो एरिया था एक बागनुमा एरिया था। काफ़ी ज़्यादा हिस्सा बाग या खेतों पे मुश्तमिल था, जबकि जो बैक साइड वाला हिस्सा था वहाँ पे इक्का दुक्का घर मौजूद थे। जैसे कि आमतौर पे ओल्ड कंस्ट्रक्शन हुआ करती है वैसे ही हमारा घर था। यानी अगर आप घर के अंदर दाखिल हो तो दाखिल होने पे एक छोटी सी गैलरी हुआ करती थी। गैलरी से गुज़र के कमरे का आगाज़ हुआ करता था और फिर आगे जाएं तो सहन नुमा एरिया था जिसे आप कोर्टयार्ड भी कह सकते हैं। और उस सहन के अंदर एक बहुत बड़ा सा पीपल का दरख्त मौजूद था। सहन का जो आखिर वाला हिस्सा था वहाँ पे स्टेयर्स मौजूद थी और ये जो स्टेयर्स थी ये सीधी फर्स्ट फ्लोर या ऊपर जो कमरा मौजूद था वहाँ पे जाया करती थी। अक्सर ऐसा होता था कि मेरे शौहर काम की वजह से बाहर मौजूद होते और उनको आते आते रात के कभी 12 कभी 11 बज जाया करते थे। एक आध दफ़ा तो ऐसा हुआ कि मैं घर के अंदर अकेली मौजूद थी, जबकि मेरे शौहर को वापस आने में अगला दिन लग चुका था। खैर वैसे ही एक सर्द रात थी और मुझे अच्छी तरह याद है कि रात के तकरीबन 11 साढ़े 11 बजे का टाइम था और जैसे जैसे टाइम गुजर रहा था मुझे अपने शौहर के आने का गुमान बढ़ता जा रहा था। खैर इसी दौरानिए में मुझे ऐसा लगा कि जहाँ पे यानी जिस कमरे में मैं मौजूद हूँ तो मेरे बाहर की तरफ जो सहन नुमा एरिया मौजूद है जहाँ पे ये दरख्त है, उस दरख्त के अतराफ से कुछ चेन की सी या फिर पायल या घुंघरू की आवाज़ आना शुरू हो चुकी है। ऐसा लग रहा था जैसे जंजीर को या चेन को घसीटा जा रहा है या फिर कोई ना कोई बाहर मौजूद है जिसने घुंघरू या पायल अपने पाँव के अंदर पहन रखे हैं। हैरान कुन बात ये थी कि ये जो आवाज़ें थीं ये इस कदर वाज़ेह आवाज़ें थीं कि इन आवाज़ों का इनकार करना या इनको ना मानना तकरीबन नामुमकिन था। इसी दौरानिए में जबकि ये आवाज़ें बढ़ती चली जा रही थीं मैंने सोचा कि मैं कमरे से बाहर निकलती हूँ। बाहर निकलने के बाद चेक करती हूँ कि बिलाखिर ये जो आवाज़ें हैं ये कहाँ से और क्यों कर आ रही हैं। बहरहाल जैसे ही मैंने अपने रूम का दरवाज़ा खोला तो दरवाज़ा खोलते ही जब मेरी नज़र सामने यानी दरख्त के नीचे की तरफ पड़ी तो दरख्त के नीचे या उस तरफ तो कोई भी मौजूद नहीं था, लेकिन हाँ दरख्त के झुरमुट में जो सीढ़ियाँ या स्टेयर्स मौजूद थीं मुझे ऐसा लगा कि उन स्टेयर्स के आखिर में या जो शुरू की स्टेयर्स हैं वहाँ पे कोई दुपट्टा या कोई कपड़ा पड़ा हुआ है, जैसे कि किसी ने अपने दुपट्टे को या अपने किसी कपड़े को वहाँ पे डाल रखा हो। हैरान कुन बात ये थी कि जो कपड़े थे ये ना ही मेरे घर में किसी के कपड़े थे, ना ही इस कपड़े के बारे में कुछ मैं जाना करती थी। मैं सोच रही थी कि आखिर ये जो कपड़े का टुकड़ा है जो कि बज़ाहिर सीढ़ियों पे ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि बराबर वाली छत से या बराबर वालों के घर से हमारे घर पे आके गिर चुका हो। खैर इससे पहले मैं इस मंज़र को मज़ीद जान पाती मैंने बिलाखिर सीढ़ियों की तरफ बढ़ना शुरू किया। आप यकीन करें कि जैसे ही मैंने सीढ़ियों की तरफ बढ़ना शुरू किया तो मुझे ऐसा लगा ये जो कपड़ा है ये कोई कपड़ा नहीं है, बल्कि इस कपड़े के नीचे की तरफ कोई चीज़ मौजूद है जो कि मुसलसल मूव कर रही है। ऐसा लग रहा था जैसे कोई बिल्ली या बिल्ली का बच्चा उस चादर या कपड़े के नीचे आके छुप चुका है।
अब तक जो कुछ मुझे महसूस हो रहा था या जो मेरा अंदाज़ा था, मैं उसके मुताबिक आगे बढ़ती चली जा रही थी। लेकिन हैरानी की बात ये थी कि जैसे ही मैं मज़ीद आगे बढ़ी तो मुझे ऐसा लगा ये जो कपड़ा है ये मुसलसल ऊपर की तरफ ना सिर्फ बढ़ता चला जा रहा है, बल्कि यकीनन कोई बड़ी सी लंबी सी चीज़ है जो इस कपड़े के नीचे मौजूद है। मैं बाकायदा अपनी आंखों से उस कपड़े को ना सिर्फ हिलते हुए मूव करते हुए देख पा रही थी, बल्कि मुझे यकीन हो चला था कि कोई ना कोई है जो इस कपड़े या इस चादर के नीचे छुपने की कोशिश कर रहा है। बहरहाल जैसे ही मैं सीढ़ियों के एग्जैक्टली सामने की तरफ आई तो जो मंज़र मेरी आंखों के सामने मौजूद था, इस मंज़र को आप दुनिया का सबसे खौफनाक तरीन मंज़र न सिर्फ कह सकते हैं, बल्कि आप यकीन कर सकते हैं कि ये एक ऐसा मंज़र था कि मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला किसी ऐसे दुश्मन को भी जो कि मुझे हरगिज़ अजीज़ ना हो ऐसा मंज़र दिखाए। मैंने देखा कि एक बाकायदा वजूद है जो सीढ़ियों के आखिर तक शुरू से चलता चला आ रहा है, और उस वजूद को एक चादर या कपड़े से ढांपा गया है। और हैरान कुन बात ये थी कि जब मैंने इस वजूद का आखिरी हिस्सा या जहाँ पे ऊपर की सीढ़ियाँ मौजूद थीं उस तरफ देखना शुरू किया, तो मैंने देखा कि एक औरत है जो कि इस कदर लंबी, इस कदर बड़ी औरत है कि उसका सर सीढ़ियों के शुरू में या उस तरफ मौजूद है, और उसका जिस्म इस कदर लंबा या इस कदर फैला हुआ है कि उसके पाँव बाकायदा सीढ़ियों का जो नीचे वाला हिस्सा है या जो आखिरी सीढ़ियाँ हैं वहाँ पे मुझे महसूस हो रहे हैं। इस औरत ने अपने पूरे जिस्म को, इस लंबे जिस्म को उस चादर से न सिर्फ ढांप रखा था, बल्कि इस औरत का जो चेहरा था वो इस कदर खौफनाक और इस कदर काला चेहरा था कि एक लम्हे के लिए मुझे समझ ही नहीं आया कि मेरे सामने जो मखलूक मौजूद है ये कौन सी मखलूक है। लेकिन अजीब बात यह थी कि ये जो औरत थी इस अंधेरे में भी इसकी जो आंखें थीं ऐसा लग रहा था कि इसकी आंखों से आग निकल रही है, या कुछ अजीब सी लाल सी रोशनी थी जिसको मैं अपनी आंखों से देख पा रही थी। अब आहिस्ता आहिस्ता करके मेरे असाब अपने काबू से बाहर होना शुरू हो चुके थे, और अब मुझे लग रहा था कि मेरा सामना उस मखलूक से हो चुका है जिस मखलूक के किस्से कहानियाँ हम बचपन में अपने बड़ों से सुना करते थे। अब मुझे यकीन हो चला था ये चुड़ैल ना सिर्फ यहाँ पे मौजूद है, बल्कि ये जो पायल और घुंघरू की आवाज़ मुझे सुनाई दे रही थी ये इसी की वजह से, या इसी की मूवमेंट की वजह से सुनाई दे रही थी। सच्ची बात यह है कि उस दौर में मेरे अंदर इतना जज्बा या इतनी ताकत मौजूद नहीं थी कि मैं उस चुड़ैल का किसी भी तौर पे सामना कर पाती। मैंने बस आहिस्ता आहिस्ता करके अपनी आंखों को बंद करना शुरू किया है, और फिर मुझे ऐसा लगा जैसे मुझे एकदम से चक्कर आना शुरू हो चुके हैं। मेरी आंखें ना सिर्फ बंद हो चुकी थीं, बल्कि जब मेरी आंखें खुलीं तो रात के तकरीबन 3 साढ़े 3 बजे का टाइम था। मेरे शौहर मेरे अतराफ़ में मौजूद थे, और वो मुसलसल मेरे चेहरे पे पानी छिड़क के मुझे उठाने की कोशिश कर रहे थे। उनका ये कहना था कि जब मैं ऑफिस से या अपने काम से वापस आया तो मैंने देखा कि तुम उस पीपल के दरख्त के पास या सीढ़ियों के पास बेहोश पड़ी हुई हो। मुझे अंदाज़ा हो चुका था कि यकीनन कोई ना कोई ऐसी बात है जिसकी वजह से तुम यहाँ पे आने के बाद बेहोश हुई हो। खैर उन्होंने उसी वक्त ही मुझे ना सिर्फ उठा के रूम के अंदर ला के मुझ पे दम दुरूद करना शुरू किया, बल्कि वो बताते कि तकरीबन 40 या 45 मिनट तक तुम्हारा जिस्म इस कदर खौल रहा था कि जैसे तुम्हें 103 104 बुखार हो चुका हो। खैर इस वाक़े के बाद ना सिर्फ मेरा मेडिकली बल्कि रूहानी तौर पे भी इलाज करवाया गया, और जो साहब मेरा रूहानी इलाज कर रहे थे उनका ये कहना था कि उस रात जो मखलूक आपके सामने सीढ़ियों पे मौजूद थी यकीनन वो एक पिछल पैरी या चुड़ैल थी, और वो वहाँ पे सिर्फ तुम्हारी वजह से या तुम्हें डराने के लिए अपने आप को जाहिर कर रही थी। इस वाक़े के बाद जब तक हम उस घर के अंदर रहे मेरी पूरी कोशिश होती थी कि मेरे शौहर मगरिब से पहले पहले घर पहुंच जाएं। अगर उनको घर पहुंचने में देर होती या फिर रात के तकरीबन 8 या 9 बजे का टाइम हो जाने के बाद जब वो नहीं आया करते थे तो जो करीबी एक हमारे बहुत अच्छे पड़ोसी मौजूद थे, मैं उनकी बीवी के पास जाके बैठ जाया करती थी, और जब तक मेरे शौहर वापस नहीं आते मैं वहीं पे क़याम किया करती थी।
میرا نام عمران ہے اور میں پچھلے 20 یا 25 سالوں سے پلمبری کے پیشے سے وابستہ ہوں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ لوگ مجھے اپنے کام کے لیے اپنے اپنے ایریاز میں یا کبھی کبھی شہر سے باہر بھی بلایا کرتے ہیں۔ یہ جو واقعہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں، یہ واقعہ 2006-2007 کا ہے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جہاں پہ ہم لوگ رہا کرتے تھے، یعنی جس ولیج میں ہم لوگ رہتے تھے، اس سے تقریباً 17 یا 18 کلومیٹر کے فاصلے پہ ایک اور گاؤں موجود تھا۔ وہاں پہ اتفاق سے جو ایک بڑی موٹر تھی جو کہ پورے گاؤں کے پانی کا انتظام کیا کرتی تھی، اس کے اندر کوئی فنی خرابی پیدا ہو گئی تھی۔ پہلے تو اس گاؤں کے جتنے بھی لوگ تھے، انہوں نے اپنے طور پہ یا وہاں پہ جو پلمبر موجود تھا اس کے ذریعے اس مشین کو صحیح کرنے کی کوشش کی، لیکن جب ان کی کوششوں کے باوجود یہ جو مشین تھی یہ صحیح ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی، تو بالآخر مجھے وہاں پہ اس مشین کو صحیح کرنے کے لیے بلایا گیا۔ اب ظاہر سی بات ہے، میرا جو کام تھا میں اس میں پرفیکٹ تھا، اور اللہ کا شکر ہے کہ میں جہاں بھی جاتا تھا کوشش کرتا تھا کہ مسئلے کو سالو کر کے آؤں۔ خیر، جب مجھے مدعو کیا گیا تو مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ دوپہر کے 2-2:30 بجے کا ٹائم تھا، اور مجھے کہا گیا تھا کہ مشکل سے 2-3 گھنٹے میں آپ وہاں پہ آنے کے بعد کام کریں گے اور واپس مغرب تک یا زیادہ سے زیادہ 8-9 بجے تک اپنے گھر خیریت سے پہنچ جائیں گے۔ اب کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو آپ نے پلان کیا ہوتا ہے اس کے بالکل اگینسٹ ہوتا ہے۔ تو جب میں وہاں جانے کے لیے نکلا، ایک تو مجھے نکلتے نکلتے بھی شام ہو گئی، اور جب میں وہاں پہ پہنچا تو ہلکا ہلکا سا اندھیرا ہونا شروع ہو چکا تھا۔ اب یہ جو گاؤں والے تھے یہ پانی کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان تھے، اور جب میں وہاں پہ پہنچا تو ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی مسیحا آ چکا ہے۔ لوگ مجھے دیکھتے ہی بہت زیادہ خوش ہو چکے تھے، اور میں اپنے آپ کو کوئی بہت بڑا انجینئر سمجھ رہا تھا۔ خیر، جب میں نے اپنا کام کرنا شروع کیا تو مجھے یاد ہے کہ کام کرتے کرتے رات کے 11-11:30 بج چکے تھے۔ خیر، میں نے جب اپنا کام مکمل کیا تو اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے عزت رکھی، اور میں نے خیریت سے جو بھی پرابلم تھی اس کو سالو کر دیا۔ اب گاؤں والے بہت خوش تھے، انہوں نے میرے لیے کھانے کا انتظام کیا، مجھے کھانا وغیرہ فراہم کیا گیا، اور مجھے میری امیدوں سے زیادہ پیسے دیے گئے۔ خیر، جب میں نے پیسے لیے، کھانا وغیرہ کھایا تو رات کے تقریباً 1-1:15 بجے کا ٹائم تھا۔ حالانکہ جو وہاں کے گاؤں والے تھے وہ ریکویسٹ کر رہے تھے کہ ان کا خیال تھا کہ مجھے ابھی واپس نہیں جانا چاہیے، لیکن اب کیونکہ مجھے پیسے مل چکے تھے میں بہت زیادہ ایکسائٹیڈ تھا، اور میں چاہتا تھا کہ جلدی سے اپنے گھر پہنچوں اور اپنی ماں کو اپنی قابلیت کے بارے میں یا ان پیسوں کے بارے میں بتا سکوں۔ خیر، میں وہاں سے نکلا، اور جب میں روڈ کی طرف آیا تو میرا خیال یہ تھا کہ جو روڈ ہمارے گاؤں کی طرف جاتا ہے، اس روڈ پہ کوئی نہ کوئی مسافر مل جائے گا، کوئی نہ کوئی بائک والا، کوئی نہ کوئی گاڑی والا، کوئی نہ کوئی ٹیکسی والا ضرور مجھے لفٹ دے دے گا۔ لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ آج کافی دیر ویٹ کرنے کے باوجود نہ ہی کوئی وہاں سے گزر رہا تھا، اور نہ ہی لگ رہا تھا جیسے یہاں پہ لوگ رہا کرتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اس روڈ پہ میں تقریباً 45-50 منٹ تک ویٹ کرتا رہا، اور اس کے بعد جب مجھے کسی بھی قسم کی سواری نہ ملی تو میں نے وہاں سے پیدل ہی شارٹ کٹ راستے کے ذریعے اپنے گاؤں کی طرف بڑھنا شروع کر دیا۔ اب یہ جو شارٹ کٹ راستہ تھا یہ بیسکلی کھیتوں کے درمیان سے ہوتا ہوا ہمارے گاؤں کی طرف جایا کرتا تھا، اور اس شارٹ کٹ راستے کے ذریعے اگر آپ اپنے گاؤں پہنچنا چاہتے ہیں تو مجھے یقین تھا کہ اتنا زیادہ ٹائم نہیں لگنے والا تھا۔ اب جیسے جیسے میں ان کھیتوں کے درمیان ہوتا ہوا اپنے گاؤں کی طرف بڑھ رہا تھا، تو کیونکہ میں گاؤں سے تعلق رکھتا تھا اور اکثر رات کے اوقات میں، یعنی اتنی رات میں نے گاؤں کے کھیتوں میں ڈیوٹی بھی دی ہوئی تھی، تو جو گاؤں کے لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے رات کے اوقات میں کھیتوں میں جانا یا کھیتوں میں جا کے کام کرنا کسی بھی طرح مشکل نہیں ہوا کرتا۔ میں بلا خوف و خطر اپنے گاؤں کی طرف بڑھ رہا تھا، تو چلتے چلتے جب میرے لیفٹ سائڈ پہ ایک نالا شروع ہوا تو مجھے ایسا لگا کہ جیسے ہی نالا شروع ہوا ہے تو میرے پیچھے کسی نے چلنا شروع کیا ہے۔ پہلے مجھے آہستہ آہستہ کر کے قدموں کی آواز آ رہی تھی، اور جیسے جیسے میں آگے بڑھ رہا تھا یہ مختلف طریقوں سے، مختلف بہانوں سے جب میں پلٹ کے دیکھ رہا تھا تو صرف مجھے آواز آتی تھی لیکن کوئی بھی نظر نہیں آتا تھا۔ میں خود بھی حیران تھا اور سوچ رہا تھا کہ آخر میرے ساتھ کوئی مذاق کر رہا ہے یا یقیناً کوئی نہ کوئی ہے جو مجھے ڈرانا چاہتا ہے۔ اب جیسے جیسے میں مزید آگے بڑھا ویسے ویسے نہ صرف قدموں کی آواز بڑھتی چلی گئی
بلکہ اب لگ رہا تھا جیسے کوئی آواز نکال کے یا مجھ سے کوئی آواز دے کے مجھے مخاطب کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ عجیب عجیب طریقے کی آوازیں مجھے آنا شروع ہوئیں، اور جب میں نے ان آوازوں پہ کسی بھی قسم کا رسپانس نہیں کیا تو بالآخر کسی نے باقاعدہ میرا نام لے کے مجھے پکارنا شروع کیا۔ اب جو بھی مجھے پکار رہا تھا، اس کا جو پکارنے کا انداز تھا یا اس کا جو لہجہ تھا وہ اس قدر شیریں تھا کہ میں نے نہ چاہتے ہوئے بھی ایک دم سے پلٹ کے دیکھا۔ اب جیسے ہی میں نے پلٹ کے اپنے پیچھے کی طرف دیکھا تو مجھے ایسا لگا کہ میرے پیچھے جو شخص کھڑا ہوا ہے، ایسا لگ رہا ہے جیسے وہ بہت لمبا سا آدمی ہے، یعنی کہ تقریباً 7.5-8 فٹ کے درمیان اس کا قد ہے۔ اس نے کچھ عجیب سے گرے کلر کے کپڑے پہن رکھے ہیں، لیکن عجیب بات یہ تھی کہ اس اندھیرے میں نہ ہی مجھے اس کا چہرہ نہ ہی سر نظر آ رہا تھا۔ ہاں، ایسا تھا کہ اس کا جو دھڑ تھا وہ مجھے باقاعدہ پراپرلی نظر آ رہا تھا۔ اب مجھے ایسا لگا کہ شاید اندھیرا بہت ہے، اور جب میں پلٹ کے دیکھتا ہوں تو مجھے صرف اس کا دھڑ نظر آتا ہے۔ خیر، جب اس نے مسلسل میرا نام لے کے مجھے بار بار پکارنا شروع کیا تو ایگزیکٹلی ایک پوائنٹ ایسا آیا جہاں پہ ایک گورنمنٹ لائٹ لگی ہوئی تھی، جسے آپ اسٹریٹ لائٹ بھی کہہ سکتے ہیں۔ جب میں وہاں پہ پہنچا اور جب میں نے اس لائٹ کے اندر پلٹ کے پیچھے کی طرف دیکھا تو آپ یقین کریں کہ ایک لمحے کے لیے مجھے ایسا لگا جیسے میری جان نکل گئی ہے۔ میں نے دیکھا کہ میرے پیچھے کی طرف جو آدمی کھڑا ہوا ہے یا جو مجھے فالو کر رہا ہے، اس کا دھڑ تو موجود ہے، لیکن واقعی میں اس کا سر یا اس کے سر کے اوپر کا جو حصہ تھا وہ موجود نہیں تھا۔ یعنی میرے پیچھے جو شخص مجھے فالو کر رہا تھا وہ بنیادی طور پہ ایک سرکٹا تھا۔ اللہ جانتے کہ جیسے تیسے کر کے میں نے نہ صرف وہاں سے بھاگنا شروع کیا، بلکہ جیسے ہی میں نے اپنے گھر کی طرف یا مزید آگے کی طرف بھاگنا شروع کیا تو مجھے مسلسل محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ آدمی یا وہ سرکٹا میرا پیچھا کر رہا ہے۔ خیر، جیسے تیسے کر کے اللہ کا نام لے کے جب میں اپنے گاؤں یا اپنے گھر کے قریب پہنچا تو اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ سامنے سے ایک بیل گاڑی آ رہی تھی، اور اس بیل گاڑی کے اندر میرے گاؤں کے 3 نوجوان موجود تھے۔ خیر، جب میں نے ان 3 نوجوانوں کو دیکھا اور ان 3 نوجوانوں نے مجھے بھاگتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے بھی ایک دم سے نہ صرف بیل گاڑی کو روکا بلکہ روکنے کے بعد نیچے اتر کے میرے پاس آ گئے۔ وہ مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ آخر آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے اور آپ اتنی بری طرح کیوں بھاگ رہے تھے۔ خیر، میں نے ان کو بتایا کہ ایسے ایسے ایک سرکٹا میرے پیچھے لگا ہوا ہے، اور آپ بھی کوشش کریں کہ یہاں سے واپسی اپنے گاؤں کی طرف بڑھنا شروع کر دیں۔ لیکن جب ان لوگوں نے پیچھے کی طرف دیکھا تو ان کو نہ ہی وہ سرکٹا نظر آیا اور نہ ہی ان کو لگ رہا تھا جیسے واقعی میں میرے پیچھے کوئی سرکٹا لگا تھا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہو سکتا ہے آپ کا وہم ہو یا آپ کو ایسا محسوس ہوا ہو، ہم یہاں پہ کافی عرصے سے یا سالوں سے سفر کیا کرتے ہیں، اور اکثر ہمارا جو سفر ہے وہ رات کے اوقات میں ہوا کرتا ہے۔ لیکن اللہ جانتے ہیں کہ جو مخلوق میں نے دیکھی تھی وہ واقعی میں ایک سرکٹا تھا، اور کسی بھی طرح نہ وہ انسان لگ رہا تھا اور نہ ہی اس کا سر موجود تھا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب ہم چھوٹے چھوٹے سے تھے تو ہمارے علاقے میں، یعنی کہ بلاک ایچ نارتھ نازم آباد میں، ہمارے ایک جاننے والے بزرگ تھے جو اکثر رات کے اوقات میں آیا کرتے تھے۔ جب بھی وہ ہمارے گھر میں آتے تھے تو ہمارے سمیت، یعنی ہمارے کزنز اور ہم سب، اور ان کے ساتھ ساتھ جو محلے کے لڑکے تھے جو کہ ہماری عمر کے تھے، وہ سارے کے سارے جمع ہو جاتے تھے، کیونکہ اکثر ایسا ہوتا تھا کہ یہ جو بابا جی تھے یہ مختلف کہانیاں، مختلف قصے اور خاص طور پہ ڈراؤنی کہانیاں سنایا کرتے تھے۔ تو ویسے ہی ایک رات جب بابا جی آئے ہوئے تھے تو ہم تمام لوگوں نے، تمام لڑکوں نے ان سے ضد کرنا شروع کی، اور ہم نے ان سے کہا کہ آج کوئی خوفناک قصہ سنائیں۔ خیر، ہمارے ضد کرنے پہ یہ جو بابا جی تھے انہوں نے بتایا کہ 1953 میں، یعنی 1953 میں جب یہ لوگ لطیف آباد حیدرآباد میں رہا کرتے تھے تو اکثر ان کو رات کے اوقات میں واپس آتے آتے دیر ہو جاتی تھی۔ بابا جی بتایا کرتے تھے کہ ان کا جو کام تھا وہ کھیتی باڑی کا کام تھا، اور اکثر ان کے جو والد تھے وہ رات کے اوقات میں انہیں کھیتوں میں پانی ڈالنے کے لیے بھیجا کرتے تھے۔ بابا جی بتاتے ہیں کہ ویسے ہی ایک رات تھی اور جنوری کا آخر چل رہا تھا،
पूरे के पूरे गांव में, इवन पूरे शहर में बहुत ज़्यादा धुंध मौजूद थी। और जब मैं अपने गांव की तरफ वापस आ रहा था तो दूर से ही जब मेरी नज़र अपने गांव के एक बरगद के दरख्त पे पड़ी तो मुझे ऐसा लगा कि उस बरगद के दरख्त के बिल्कुल बराबर में कोई खड़ा हुआ है। पहले मुझे लगा कि शायद मेरा वहम है, लेकिन जैसे जैसे मैं मज़ीद करीब आया और मैंने उस वजूद पे गौर करना शुरू किया तो मैंने देखा कि एक आदमी बरहना हालत में उस दरख्त के बिल्कुल बराबर में खड़ा हुआ है। और हैरान कुन बात यह थी कि ये जो आदमी था ये ना सिर्फ 7 साढ़े 7 फीट का आदमी था, बल्कि इस आदमी के पूरे जिस्म पे बेतहाशा बाल मौजूद थे। सबसे ज़्यादा हैरानी की बात यह थी कि जो आदमी था इसका धड़ यानी नीचे का हिस्सा मौजूद था, जबकि अगर आप गर्दन या उसके ऊपर के हिस्से की बात करें तो ना ही इस आदमी की गर्दन मौजूद थी और ना ही ऊपर का सर नज़र आ रहा था। अब कुछ देर तक तो मेरी समझ ही नहीं आया कि मैं जिस आदमी को या जिस मखलूक को देख रहा हूँ यह हकीकत भी है या सरासर मेरा वहम है। यानी कुछ सेकंड तक जब मैंने उस आदमी पे गौर करना शुरू किया तो इसी दौरानिए में वो जो आदमी था एकदम से मेरी तरफ बढ़ने लगा। जैसे जैसे वो आदमी मेरी तरफ बढ़ रहा था ऐसा लग रहा था जैसे वो बहुत ज़्यादा लंबे लंबे स्टेप ले रहा है, और जितनी तेज़ी के साथ यानी जितनी रफ्तार से वो मेरी तरफ आ रहा था तो मुझे लग रहा था कि कुछ सेकंड्स के अंदर अंदर ये एग्जैक्टली मेरे सामने आ जाएगा और फिर मेरा शायद यहाँ से बच के जाना मुमकिन ना होगा। खैर बाबा जी बताते हैं कि मैंने अगले ही लम्हे फ़ौरन से जो कुरानी आयत मुझे आती थी मैंने उन आयत की तिलावत करना शुरू कर दी। जैसे जैसे मैं तिलावत कर रहा था वैसे वैसे वो जो आदमी था बजाय आगे बढ़ने के ऐसा लग रहा था रुकना शुरू हो चुका है। और फाइनली एक वक्त ऐसा आया कि वो जो आदमी था मुकम्मल तौर पे रुक चुका था। खैर जैसे ही वो आदमी रुका तो मैंने वापस अपने घर की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया, और जैसे तैसे करके जब मैं अपने घर पहुंचा तो न सिर्फ मेरी तबीयत ख़राब हो चुकी थी बल्कि तकरीबन 1 से 1.5 हफ्ते तक मुसलसल मुझे बुखार महसूस होता रहा। बाबा जी बताते हैं कि हमारा ये जो गांव था यानी स्पेसिफिकली ये जो पेड़ वाला एरिया था ये पूरा का पूरा एरिया पिछले तकरीबन 40 से 45 सालों से न सिर्फ हॉन्टेड था बल्कि इस दौरानिए में या इन सालों में बहुत सारे लोगों ने इधर यहाँ पे सरकटे को, चुड़ैलों को या फिर इस तरह की जो भी मखलूक़ात हुआ करती हैं तमाम की तमाम मखलूक़ात को अपनी आंखों से विटनेस किया था।